के हाथों बीवी की पिटाई का, मार कुटाई का सिलसिला जारी है। ऐसी खबरें रोजाना आती हैं। अनपढ़ या ऐसे लोगों के, ऐसी क्लास से नहीं, पढ़ी लिखी फैमिलीज की तरफ से भी ये खबरें आती हैं। बहुत ज्यादा केसेस तो वो हैं जो रिपोर्ट ही नहीं होते, जिसमें मियाँ बीवी के साथ तशद्दुद करता है और ऐसी कोई खबर बाहर निकलती नहीं, और बीवी अपनी इज्जत की खातिर, कई दफा बच्चों की वजह से, कई दफा अपने खानदान से छुपाने की वजह से अपने उस मियाँ का तशद्दुद बर्दाश्त करती रहती है और रिश्ता खराब होता रहता है, माहौल खराब होता रहता है। और जिस घर में ये सब कुछ हो रहा होता है, उनके जो बच्चे होते हैं ना, वो भी जब अपने माँ बाप के दरमियान इस वाक़े को देख रहे होते हैं, ख़ास तौर पे अगर बच्चियां देख रही हो, तो अपनी माँ की वालिद के हाथों होने वाली इस पिटाई का जितना नफ्सियाती असर, मनफी असर उन बच्चियों के दिमाग पे होता है, उसका अंदाज़ा लगाना बड़ा मुश्किल है। वो बच्ची अपने शौहर का जो तस्वर जहन में डेवलप करती है ना, वो अपने फादर को अपनी बीवी के साथ, यानी माँ के साथ जो ताल्लुक खराब होता है, उसको देखते हुए डेवलप कर रही होती है। लिहाजा शुरू से ये बीज उसके अंदर बोया जाता है कि शौहर इस तरह का होता है, बीवी इस तरह की होती है। ये बड़ा ही ख़ास एक ऐसा मौजू है जिस पर ज़्यादा बात होनी चाहिए। इस पर सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर बहुत सारे प्रोग्राम्स भी देखने में आते हैं। लेकिन मसले का हल क्या है? असल में एक खातून, जो कि हम सदियों से सुनते आए हैं कि घरों के अंदर पहले खातून की कोई ख़ास अहमियत नहीं होती थी, तालीम कम थी, शऊर कम था, फिर आहिस्ता आहिस्ता वुमेन राइट्स की बात होने लगी। मज़हब ने, इस्लाम ने ख़वातीन को बहुत राइट्स दिए हैं। लेकिन जैसे जैसे इस अवेयरनेस पर बात हो रही है, तो अपनी जगह पे चूंकि बात तो होना शुरू हुई, लेकिन दूसरी तरफ आबादी बढ़ी, मसाइल बढ़े, लोगों के अंदर बेचैनियाँ बहुत ज़्यादा हैं। अब एक ऐसी भाग दौड़ है इंसानों के दरमियान के उनके अंदर नफ्सियाती मसाइल भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। सो ऐसे वाक़यात भी बढ़ गए हैं। कोई खातून जिसके साथ उसका मियाँ तशद्दुद करता हो, वो करे क्या? देखिए, सबसे पहले इसकी वजह का जानना ज़रूरी है। जब कोई तशद्दुद करता है तो उसके पीछे ज़्यादातर कोई ना कोई साइकेट्रिक वजह होती है, कोई नफ्सियाती वजह होती है, कोई बीमारी होती है। बज़ाहिर वो कोई इवेंट कोट कर रहा होता है, बज़ाहिर मियाँ बीवी को मारते हुए उसका कोई कसूर बता रहा होता है कि ये इस वजह से, ये तुमने क्यों किया, ये तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई, ये कैसे है। लेकिन इस वाक़े के पीछे उसकी जो साइकेट्रिक वजह है उन साहब की, उस पर काम किए जाने की ज़रूरत है। अगर वो दिमागी तौर पे बीमार है और ये अनआइडेंटिफाइड पेशेंट है, तो खातून पहला काम क्या कर सकती है? एतमाद में ले सकती है अपने मैके वालों को, अपने ससुराल वालों को, और उनके साथ उनकी पूरी सिचुएशन को डिस्कस करने को भी बाकायदा वो सीख सकती है कि कैसे बात करे, गिले शिकवे करके नहीं, तनकीद करके नहीं, जिससे कि उल्टा वो घर वाले ही उसको ये कहने लगे कि तुम समझौता करो या तुम ऐसा करो। तैयारी करके अगर वो एतमाद में लेगी, सिचुएशन बताएगी, अपने आप को इमोशनल कंट्रोल के साथ रखेगी, और मरकज और महवर गुफ्तगू का ये होगा कि इस पर्सन को, जो उसका हस्बैंड है, जो उस पर तशद्दुद करता है, इसको हेल्प की ज़रूरत है। इसको बाकायदा तौर पे प्रोफेशनल हेल्प के लिए किसी से कंसल्ट करने की ज़रूरत है। जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया, नफ्सियात के शोबा में काम करते हुए, अमराज मंशियात के इस शोबा में काम करते हुए, विलिंग वेज के साथ मुझे 27 ईयर्स हो गए हैं इस फील्ड में। मैंने बहुत सारे लोगों से मुलाकात की है। लोग आए दिन अपने ऐसे वाक़यात कोट कर रहे होते हैं, डिस्कस कर रहे होते हैं, जिसमें हर दूसरे घर में ऐसा कोई ना कोई वाक़या है। लिहाजा इन वाक़यात की रोकथाम के लिए सबसे पहले वो खातून एक घर वालों के साथ मिलकर हम ख्याल लोगों को का एक ग्रुप बनाए, एक फैमिली के मेंबर्स को इकट्ठा करे। इसमें वो प्रोवोक ना करे, उस अपने शौहर को इश्तियाल ना दिलाए, उसको ऐसी बातें न करे, ताने न दे, बुरा भला ना कहे, जिसके नतीजा में वो और ज्यादा गुस्से में आए, उसे बीमार जाने। क्योंकि वो जब ये इस नजर से देखेगी तो वो इश्तियाल नहीं दिलाएगी। अच्छा, कई दफा बेगमात ये जो जुल्म सितम सह रही होती है, उसके पीछे नशे की बीमारी बहुत ज्यादा कारफरमा है। यानी शौहर नशे का मरीज होता है, वो नशा करके आता है और उसके दिमाग की केमिस्ट्री चेंज हुई हुई होती है, और खातून जो है
وہ یہ جرت نہیں کر سکتی کہ وہ اسے علاج کے لیے آمادہ کرے. وہ یہ کہتی ہے کہ تم نشہ چھوڑ دو، جو کہ اس کے بس کا کام نہیں ہے. اسے اگر اس نقطے پر کام کرنے کا خاتون فوکس کر لے کہ میں اس کو مدد لینے کے لیے کہوں گی، یعنی جب کوئی مناسب وقت جس کی تیاری ہو باقاعدہ بات چیت کی، اور اپنے شوہر کو وہ یہ کہے کہ آپ کو یہ جو اپنے اوپر کنٹرول نہیں رہتا، یہ جو پرابلمز آتے ہیں جس سے بد امنی ہوتی ہے، میری فیلنگز اس سے بہت زیادہ ہرٹ ہے، میں بہت زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہوں، تو اس کے لیے آپ کو ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا چاہیے. اچھا، یہ بات بڑی ہی احتیاط کے ساتھ، جس میں یو لینگویج کم اور آئی لینگویج زیادہ ہو، فیلنگ لینگویج زیادہ ہو. عزت نہیں چھوڑنی، عزت سے بات کرنا نہیں چھوڑنا، بلکہ اپنی فیلنگ کو ایکسپریس کرنا ہے. اس نقطے سے ڈائلاگ کا آغاز کیا جا سکتا ہے، گھر والوں کی حمایت حاصل کی جا سکتی ہے، اور خاص طور پہ خاتون اپنے جذبات پر قابو رکھتے ہوئے اس میں زیادہ اچھے نتائج حاصل کر سکتی ہے. جذبات پر قابو رکھنا بڑا ضروری ہے. آپ یقین مانیں کہ اتنی زیادہ ریشو بڑھ گئی ہے اس طرح کے واقعات کے نتیجہ میں گھروں کے تباہ ہونے کی، طلاق کی، علیحدگی کی، کہ اس وقت آپ اپنے ارد گرد ذرا نظر ڈالیے کہ آپ کے جاننے والوں میں کتنے ایسے لوگ ہوں گے کہ جو خاتون ڈیورسڈ ہے، وہ اس کے کوئی 2-3 بچے ہیں، وہ سنگل مدر ہے، وہ اپنی کوئی لائف میں اسٹرگل کر رہی ہے. کیا ہم اسی طرح کا معاشرہ تشکیل دینا چاہتے ہیں؟ ان مسائل کو حل کرنے کے لیے عملی طور پہ جد و جہد کرنا ہوگی. ایک اور بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، یہ بھی ایسے معاملات میں بڑی اچھی مدد کرتا ہے. اگر کسی موقع پر کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے تو اس سے مت ڈریں کہ معاملہ پولیس تک جائے گا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. لوگ ڈرتے رہتے ہیں کہ پتہ نہیں بدنامی ہو جائے گی، اور ماریں کھاتے رہتے ہیں. بعض اوقات تو یہ جو جیسے آپ کو یاد ہی ہوگا، ایسے کئی واقعات پاکستان میں ہوئے. ظاہر جعفر والا کیس ہے جس میں نور مقدم کے ساتھ جو ہوا تھا، یا اور ایسے کئی کیسز ہیں. تو بجائے اس کے کہ کوئی جانی نقصان ہو جائے، کوئی عزت کا نقصان ہو جائے، گھر اجڑ جائے، اس سے پہلے جو بھی کر سکتے ہوں ان کو عقل مندی کے ساتھ، پلاننگ کے ساتھ کیجئے، سٹیپ بائی سٹیپ کیجئے. اس کو اگنور مت کیجئے. اس مسئلے کو اگر اگنور کیا، اس کو دبانے کی کوشش کی، چھپانے کی کوشش کی، تو یہ بڑھتا جائے گا. چھپانے سے مسئلے نہیں حل ہوتے، ان پر کام کرنے سے، مسئلہ حل کرنے سے حل ہوگا. چنانچہ بجائے اس کے کہ گھروں کو ہم خراب کرتے رہیں، ہم سیکھنا شروع کریں کہ انٹرونشن کیسے ہوتی ہے، مداخلت برائے اصلاح کسے کہتے ہیں. تو تمام خواتین سے میری ریکویسٹ ہے، اور آپ جو حضرات سن رہے ہیں ان سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ آپ کے جاننے والوں میں جن لوگوں کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہے، ان تک یہ میسج ضرور پہنچائیے کہ اپنے گھر کو برباد ہونے سے پہلے اس کو آباد رکھنے کا انتظام سیکھیں. اور جو خواتین ہیں ان سے بھی یہ کہوں گا کہ وہ اس پر باقاعدہ تیاری کریں. جو نکات میں نے اس ویڈیو میں بتائے ہیں ان کی روشنی میں بھی، اور بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی اس بارے میں سوالات ہوں، میرا الحمدللہ کافی اس میں ایکسپیرینس ہے. اگر آپ چاہیں تو میں یہیں ویڈیو کے جو کامنٹ باکس میں آنے والے آپ کے خاص سوالات ہیں کامنٹس کی صورت میں جو آپ سوال کریں گے، میں لازمی ان کا جواب دوں گا. مجھے خوشی ہوگی کہ اگر میں آپ کو کسی بھی حوالے سے میرا تجربہ آپ کے کام آ سکے، اور میں آپ کو آپ کی زندگی میں کچھ آسانی پیدا کر سکوں. میری دلی دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کی زندگی میں آسانیاں، اطمینان اور خوشیاں آپ کو عطا کرے، اور آپ ہمیشہ ایک خوشحال گھرانے کے طور پہ پہچانے جاتے رہے. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو.